खैर मकदम है आपका समय न्यूज नेटवर्क में और आप देख रहे हैं 24 घंटे का उर्दू न्यूज चैनल आलमी समय। न्यूज रूम खबरनामे के साथ हाजिर हूं मैं खालिद रजा खान। सबसे पहले नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। आलमी समय हेडलाइंस प्रस्तुत करते हैं कीश किंग द किंग ऑफ हेयर ऑयल इन एसोसिएशन विद मारिया डे एग्रो फूड्स प्राइवेट लिमिटेड। टेस्टी फूड फॉर एवरी मूड। वजारत खारजा ने पाकिस्तान के हाई कमिश्नर अब्दुल बासित को किया तलब। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लखवी की गिरफ्तारी रद्द होने पर जाहिर की नाराजगी। दिल्ली में 1 जून 2014 तक की 895 कॉलोनियां होंगी रेगुलर। इंतखाबात से पहले मरकजी हुकूमत ने दी ऑर्डिनेंस को मंजूरी। 60 लाख लोगों को होगा फायदा। वसी हुआ फिल्म पीके की मुखालफत का दायरा। अहमदाबाद, भोपाल, जम्मू और इंदौर समेत कई जगह एहतजाजी मुजाहरे। सिनेमा घर में भी तोड़ फोड़। कर्नाटक ब्लास्ट के बाद मुल्क भर में अलर्ट जारी। अमरीकी और इसराइली शहरियों की सलामती में इजाफा। अब तक 2 मुश्तबा अफराद हिरासत में। और श्रीलंका के 2/3 हिस्से में शदीद सैलाब। जमीन खिसकने से 24 लोगों की गई जान। सैलाब ने तोड़ा 50 साल का रिकॉर्ड। आप देख रहे हैं न्यूज रूम खबरनामा। आप खबरें तफसील से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ज़कीउर रहमान लखवी के गिरफ्तारी हुक्म को सस्पेंड कर दिया है। हाई कोर्ट ने MPO के तहत हुई गिरफ्तारी के हुक्म को सस्पेंड किया है। हुक्म के बाद लखवी को कभी भी रिहा किया जा सकता है। आपको बता दें कि ज़कीउर रहमान लखवी मुंबई हमले का मास्टरमाइंड है और उसके खिलाफ हिंदुस्तान ने भी सबूत दिए हैं, लेकिन पाकिस्तानी सरकार के गैर जिम्मेदाराना रवैये की वजह से अदालत ने उसे बरी कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इस फैसले से हुकूमत हिंद ने नाराजगी जाहिर की है। इस सिलसिले में वजारत खारजा ने हिंदुस्तान में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर अब्दुल बासित को तलब किया और दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के कमजोर रवैये पर बाज़ पुरस की। आप आए, आपकी क्या बातचीत हुई? आप उनसे पूछिए ना, उनसे क्यों पूछते हैं? उन्होंने बुलाया, आप उनसे बातचीत हुई, उनसे पूछिए आप। Assurance from the Pakistan government that you will take up the issue, sir. Ask. What kind of meeting did you have? I mean, was it about Lucknow? Sir, will the government again challenge? Will the government challenge again? कांग्रेस और बीजेपी ने भी पाकिस्तानी अदालत के इस फैसले की मजम्मत की है। दोनों पार्टियों का कहना है कि पाकिस्तान का दोहरा चेहरा सामने आ गया है। पाकिस्तान से जो खबरें आ रही हैं कि उसको रिलीज किया जा सकता है, उसकी जमानत हो सकती है, अगर ऐसा होगा तो हम ये मानेंगे कि पाकिस्तान को इस बात की कोई परवाह नहीं है कि आतंक कितना फैलता है। वो हिंदुस्तान का मुजरिम है, ये बात पाकिस्तान अच्छी तरह जानता है। तमाम सबूत हिंदुस्तान पाकिस्तान को दे चुका है। इसके बावजूद अगर जमानत होती है और ऐसे मौके पर जबकि एक बड़ा आतंकी हमला उनके यहाँ हुके चुका है, सैकड़ों बच्चे मारे गए, इसके बाद भी अगर पाकिस्तान सबक सीखने को तैयार नहीं है तो इसके नतीजे बहुत अच्छे नहीं होंगे। पाकिस्तान का दोहरा चेहरा आज पूरा विश्व देख रहा है। चंद दिनों पहले 16 दिसंबर को छोटे छोटे बच्चों को कत्लेआम किया गया था, मार गिराया गया था। पाकिस्तान ने कहा था कि अब हम कमिटेड हैं, आतंकवाद के खिलाफ लड़ेंगे। क्या इस प्रकार से आतंकवाद के खिलाफ लड़ेंगे आप? गुड टेररिज्म और बैड टेररिज्म का फर्क करके लखवी, ज़कीउर रहमान लखवी, जिसके कारण हिंदुस्तान में सैकड़ों लोगों की जान चली गई, 26/11 कराया था उसने, आज उसको आप छोड़ रहे हैं, वो आज सड़कों पर मुक्त होगा। क्या एक व्यक्ति जो आतंकवाद है, उसको आतंकवादी है, आप उसको मुक्त करके आतंकवाद के खिलाफ लड़ेंगे? किस प्रकार का संदेश पाकिस्तान आज भेज रहा है? बेंगलोर में हुए धमाके की जांच के लिए NIA की टीम मौके वारदात पर पहुंच गई है। माना जा रहा है कि धमाके के पीछे MP के खंडवा से MP के खंडवा से फरार सीमी के मुबैना शिद्दत पसंदों का हाथ हो सकता है। इसमें सीमी के 5 मुबैना शिद्दत पसंदों को आखिरी मर्तबा कर्नाटक के हॉस्पिटल इलाके में देखे जाने की बात सामने आई है।
जांच एजेंसियों के मुताबिक जब तक उनकी टीम वहां पहुंची तब तक शिद्दत पसंद अंडरग्राउंड हो चुके थे। ये बात भी सामने आ रही कि जांच से तवज्जो हटाने के लिए शिद्दत पसंदों ने जानबूझकर बम को तेलुगु अखबार में लपेट कर रखा था, जिससे कि शक दूसरी तरफ जाए। इससे पहले वजारत दाखिला में एक आला सतही मीटिंग हुई। वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने इस मीटिंग की सदारत की। कौमी सलामती के मुशीर अजित डोभाल और खुफिया एजेंसियों के आला अफसरान इस मीटिंग में शामिल हुए। खुफिया एजेंसियां ब्लास्ट से मुताल्लिक जानकारी ले रही हैं। सीमी के 5 शिद्दत पसंदों को आखिरी मरतबा सितंबर में कर्नाटक के हॉस्पिटल इलाके में देखे जाने की भी बात आ रही है। वहीं बेंगलोर ब्लास्ट को हुकूमत ने दहशतगर्दाना वारदात माना है। मीटिंग के बाद वारदात की जानकारी देते हुए राजनाथ सिंह ने कहा कि ब्लास्ट में टाइमर का इस्तेमाल किया गया था। उन्होंने कहा कि खुफिया जानकारी जमा की जा रही है। मरकज ने कर्नाटक हुकूमत को पूरी मदद का ऐलान किया है। एक लो इंटेंसिटी का ब्लास्ट हुआ था और इस घटना की जहां हम इसको कंडेम करते हैं, वहीं पर जो ही इसकी जानकारी प्राप्त हुई तुरंत मैंने कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर साहब से बात की और उनको मैंने कहा कि सेंट्रल गवर्नमेंट की किसी भी प्रकार के लिए असिस्टेंस की आवश्यकता है तो वह असिस्टेंस हम प्रोवाइड करने को पूरी तरह से तैयार हैं। और इस घटना के संबंध में भी कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर से मैंने जानकारी हासिल की है और अभी वहां पर बहुत सारी इंफॉर्मेशन को जो है इसमें हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उसको वह कलेक्ट कर रही हैं और सीधे कर्नाटक गवर्नमेंट के साथ भी हम लोगों की बातचीत हो रही है। आगे क्या कदम उठाना, मैं समझता हूं कि विद इन 24 आवर सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट हो जाने के बाद हम अपनी स्ट्रेटजी आगे की तय करेंगे। उधर बेंगलोर में भी कर्नाटक के वजीर आला सिद्धरमैया ने भी आला सतही मीटिंग तलब की। इस मीटिंग में कर्नाटक में वजीर दाखिला, डीजीपी, पुलिस कमिश्नर एमएन रेड्डी और खुफिया महकमे के आला अफसरान शामिल हुए हैं। मीटिंग में धमाके के बाद हुकूमत की हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया गया। मीटिंग के बाद कर्नाटक के वजीर आला सिद्धरमैया ने कहा है कि ब्लास्ट के हर पहलू की जांच की जा रही है और जांच के बाद जो भी सामने आएगा उसके मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। This way we have taken all measures, whatever precautionary measures are needed, we have taken. Despite the measures we have taken, this has happened. So are you also looking for the semi module because? No, from that angle also, their police people are looking into it. They are investigating it. See, they are looking all the angles, not only that particular angle. They are looking into all the angles. Will NIA take this case or Bangalore police? Pardon? Will NIA take this case or Bangalore police will continue? No, our police people will investigate and they will coordinate with the NIA and central government. बेंगलुरु धमाके के पेश नजर मुल्क भर में अलर्ट जारी कर दिया गया है। दिल्ली के पुलिस कमिश्नर बीएस बस्सी ने स्पेशल सेल और क्राइम ब्रांच को ज्यादा चाको चौबंद रहने की हिदायत दी है। बस्सी ने अवाम से भी एहतियात बरतने की अपील की है। इस इंसिडेंट को हमने जो है अपने संज्ञान में लिया है। इसको मद्देनजर रखते हुए हमारा जो भी इंतजाम रहता है काउंटर टेरर फ्रंट पर, उसको हमने चुस्त और दुरुस्त किया है। तमाम जो लोकल पुलिस के हमारे अफसरान हैं उनको ब्रीफ किया गया है। फिर से खुफिया महकमे ने मुल्क में उन मकामात की हिफाजत बढ़ाने की भी हिदायत जारी की हैं जहां अमरीकी और इसराइली बाशिंदे रहते हैं। खुफिया महकमे ने अलर्ट जारी करते हुए कहा कि आने वाले दिनों में दहशतगर्द इसराइली और अमरीकी बाशिंदों को निशाना बना सकते हैं। इसके अलावा आईबी ने होटल, मॉल और रेस्टोरेंट्स की सिक्योरिटी सख्त करने का भी अलर्ट जारी किया है। न्यूज रूम खबरनामे में वक्त हो गया है एक ब्रेक का। फौरन हाजिर होते हैं कुछ और खबरों के साथ। आप देखते रहिए आलमी समय।
کشمیر سے انڈیا واپس نہیں جاتا، محمد رحمان آپ کی گرفت میں نہیں آ سکتا۔ سال بہت ساری دیوالی ہے، کب تک روک سکو گے؟ سنا ہے بس آپ کو اے سی والا کمرہ دیا تھے لوگ نے، اسے تو زیادہ ہی کیے ہم۔ سارا کچھ بتا تو دیا تھا، پھر کیوں مارا؟ عادت ہے۔ کنگ آیورویدک تیل جو بنا ہے 16 خاص آیورویدک تتووں سے، رکھے میرے بالوں کا خیال اور بال رہے لمبے، کالے اور گھنے۔ کیش کنگ، دی کنگ آف ہیئر آئل۔ بریک کے بعد عالمی سمے میں آپ کا پھر خیر مقدم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں نیوز روم خبرنامہ۔ دلی میں اسمبلی انتخابات سے عین قبل مودی حکومت نے ایک اہم فیصلہ کیا ہے۔ مرکزی حکومت نے دلی میں 1 جون 2014 تک کی غیر قانونی کالونیوں کو ریگولر کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ کابینہ کے اس فیصلے کے بعد دلی کی 895 کالونیاں ریگولر ہو جائیں گی اور اس سے تقریباً 60 لاکھ لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ دلی میں طویل وقت سے غیر قانونی کالونیوں کو ریگولر کرنے کا مطالبہ ہو رہا تھا۔ شیلا دیکشت حکومت نے بھی اپنے دور اقتدار کے آخری سال میں اس کی کوشش کی تھی، لیکن اب مودی سرکار نے اسے ریگولر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ حالانکہ یہ ابھی آرڈیننس ہے جسے پارلیمنٹ سے منظور کرانا ہوگا۔ The regularization of unauthorized colonies in Delhi. The cut-off date for the regularization, which was earlier 31st March 2002, has been extended to 1st June 2014. تو جو پہلے کٹ آف ڈیٹ 31 مارچ 2002 تک کی تھی، اس کو 1 جون 2014 تک ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے۔ اس سارے کا اثر یہ ہے کہ 895 کالونیز کو اس کا لابھ ملے گا۔ آرڈیننس لانے کے فیصلے کے ایشو پر عام آدمی پارٹی کے لیڈر یوگیندر یادو نے کہا کہ حکومت اس آرڈیننس کو لانے کے لیے چور دروازے کا استعمال کر رہی ہے، جس کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ ادھیادیش کا راستہ لینا کا مطلب ہے چور دروازے سے چیز کو لانا، سنسد میں بحث کیے بنا، سنسد میں ایک رائے بنائے بنا ادھیادیش کے ذریعے لانے کا کیول اور کیول ایک اوچتیہ ہو سکتا ہے، وہ یہ کہ دیش کے سامنے اتنی ایمرجنسی ہے کہ 2 مہینہ انتظار نہیں ہو سکتا۔ وہ تو یہاں ہے نہیں، تو اس کا کوئی مطلب نہیں بنتا ہے۔ فلم ڈائریکٹر راج کمار ہیرانی اور فلم اداکار عامر خان کی فلم پی کے کی مخالفت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اتر پردیش کے غازی آباد میں ہندو رکشا دل کے کارکنان نے گلیکسی ملٹی پلیکس میں فلم پی کے کا پوسٹر نظر آتش کر دیا۔ مظاہرین نے عامر خان کے خلاف نعرے بازی بھی کی۔ یہ لوگ فلم میں شیو جی کی پوجا پر کیے گئے تبصرے سے ناراض ہیں۔ یو پی کے میرٹھ میں بھی بی جے پی کارکنان نے نندن سنیما ہال پر مظاہرہ کیا اور فلم پر پابندی عائد کرنے کا مطالبہ کیا۔ بی جے پی کارکنان نے ٹکٹ لینے پہنچے لوگوں کو وہاں سے بھگا دیا اور شو رکوا دیا۔ وہیں یو پی کے الہ آباد میں بھی وشو ہندو پریشد کے کارکنان نے سنیما ہال کے سامنے مظاہرہ کیا اور راج کمار ہیرانی، عامر خان اور سینسر بورڈ کا پتلا نظر آتش کیا۔ جبل پور میں بھی پی کے فلم کی مخالفت شروع ہو گئی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ مخالفت میں احمد آباد میں بھی ہندو تنظیموں نے تھیٹر اور ملٹی پلیکس میں جم کر توڑ پھوڑ کی۔ بجرنگ دل کے 50 سے 60 کارکنان نے احمد آباد کے سٹی گولڈ اور شیو تھیٹر پر حملہ کیا اور تھیٹر کے باہر توڑ پھوڑ کی۔ جبل پور میں بھی پی کے کی مخالفت شروع ہو گئی ہے۔ وہاں وشو ہندو پریشد اور بجرنگ دل کے کارکنان نے یاتایات چوک پر عامر خان کا پتلا چلا کر اپنے غصے کا اظہار کیا۔ مظاہرین کا الزام تھا کہ فلم میں ہندو دیوی دیوتاؤں کی توہین کی گئی ہے۔ مظاہرین نے وارننگ دی ہے کہ اگر 3 دن کے اندر سنیما گھروں سے پی کے فلم کو ہٹایا نہیں گیا تو
وہ وہاں بھی توڑ پھوڑ کرنے سے گریز نہیں کریں گے۔ جموں کشمیر میں بھی فلم پی کے خلاف احتجاج ہوا۔ بجرنگ دل کے کارکنان نے اندرا سنیما تھیٹر کے سامنے مظاہرہ کیا۔ بی جے پی لیڈر سبرامنیم سوامی نے دعویٰ کیا ہے کہ فلم پی کے میں دبئی اور ISI کا پیسہ لگا ہے۔ اپنے ٹویٹ میں سبرامنیم سوامی نے لکھا ہے کہ ان کے ذرائع کے مطابق اس فلم میں دبئی اور ISI کا پیسہ لگا ہے، اس لیے ڈائریکٹر آف ریونیو انٹیلیجنس کو اس کی جانچ کرنی چاہیے۔ کچھ مسلم رہنماؤں نے بھی فلم پی کے کی مذمت کی ہے۔ ہم جس دیش کے رہنے والے ہیں اس میں دیوتاؤں کو مانا جاتا ہے، اور یہ پی کے فلم جو بنی ہے یہ دھارمک آدمیوں کے لیے بڑی خطرناک ہے۔ اس میں توہین کی گئی ہے دیوی دیوتاؤں کی، اور ہم لوگ مانا کہ ہم دیوی دیوتاؤں کی پوجا نہیں کرتے، لیکن ہم ان کی بے عزتی برداشت نہیں کریں گے۔ پی کے فلم کے سلسلے میں کئی لوگوں نے یہ باتیں بتائی ہیں کہ اس میں کئی ایسے سینز ہیں جس سے ہندو مذہب کے ماننے والوں کے ریلیجیس سینٹیمنٹس ہرٹ ہو رہے ہیں، اور فریڈم آف اسپیچ اور فریڈم آف ایکسپریشن کے معنی یہ قطعی طور پہ نہیں ہے کہ آپ کسی کے بھی مذہبی جذبات کے ساتھ کھلواڑ کریں۔ اس لیے سینسر بورڈ کو یہ چاہیے کہ کمیونل ہارمنی کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ سینز فلم سے ڈیلیٹ کروائیں، کیونکہ اس ملک میں جہاں ایک طرف کہیں لو جہاد کا مدعا اٹھایا جا رہا ہو، کہیں فورسڈ کنورژن کا مدعا اٹھایا جا رہا ہو، کہیں مدرسوں کو ٹارگٹ بنایا جا رہا ہو، ایسے حالات میں کوئی بھی چھوٹا ایشو بڑا ایشو بن سکتا ہے۔ تو ملک میں امن و امان قائم رکھنا یہ اولین ترجیح، فرسٹ پریورٹی ہونی چاہیے۔ اس نقطہ نظر سے جو لوگ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں ان کی ڈیمانڈ مناسب ہے۔ جموں کشمیر میں حکومت سازی پر تذبذب ابھی بھی برقرار ہے۔ جموں کشمیر کے گورنر سب سے بڑی دو پارٹیوں PDP اور BJP کو حکومت سازی کے بارے میں غور کرنے کے لیے دعوت دے چکے ہیں۔ ایسے میں ریاست میں BJP اور PDP کی اتحادی حکومت کا امکان بڑھ گیا ہے۔ اسی بیچ BJP نے دعویٰ کیا ہے کہ 1-2 دن کے اندر ہی وہ حکومت سازی کے عمل کو انجام دیں گے۔ ریاست کے سابق وزیر داخلہ سجاد کچلو کو شکست دے کر اسمبلی کے رکن بننے والے BJP لیڈر سنیل شرما نے دعویٰ کیا۔ سنیل شرما کے مطابق دوسری پارٹیوں سے چل رہی بات چیت آخری مرحلے میں ہے، بس وزیراعلیٰ کے مسئلے پر بات اٹکی ہوئی ہے۔ لیکن NC کا کہنا ہے کہ PDP اگر BJP کے ساتھ مل کر حکومت بناتی ہے تو کشمیر کے عوام انہیں کبھی معاف نہیں کریں گے۔ دیکھیے، اگر PDP نے یہ بھول کی اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے ساتھ کوئی سمجھوتا کیا تو میں سمجھتا ہوں کہ آگے ان کا کوئی بھوش نہیں ہے، اور کشمیر کے لوگ کبھی ان کو معاف نہیں کریں گے، کیونکہ کشمیر کے لوگوں نے بھارتیہ جنتا پارٹی کے خلاف اپنا مت ظاہر کیا، اپنا ووٹ دیا ہے، اور ایسی حالت میں اگر صرف ستا حاصل کرنے کے لیے اگر بھارتیہ جنتا پارٹی جیسے سمپردائک پارٹی اور جو ہمیشہ 370 کا ایشو اٹھاتی ہے اور دوسرے ایسے جو سمپردائک کے نعرے دیتی ہے، اور ویسی پارٹی کے ساتھ اگر یہ ہاتھ ملاتے ہیں PDP یا مفتی محمد صاحب، تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے سمے میں ان کا بھوش نہیں بچے گا۔ نفرت بھرے سیاسی ماحول میں بھی BJP کی جانب سے مسلمانوں کو اپنے ساتھ جوڑنے کی کوششیں جاری ہیں۔ سابق رکن پارلیمنٹ صابر علی اس کے لیے باضابطہ طور پر ایک مہم چلا رہے ہیں، جس کے تحت منگل کے روز دہلی کے تال کٹورا اسٹیڈیم میں ایک جلسے کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ اس مسئلے پر صابر علی سے خاص بات چیت کے عالمی سمے کے نمائندے شکیل احمد نے۔ سابق ممبر پارلیمنٹ صابر علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ صابر علی صاحب ایک تال کٹورا میں ایک پروگرام کرنے جا رہے ہیں قومی اتحاد کے نام سے، جس میں کافی تعداد میں امید ہے لوگ آ رہے ہیں۔ کیا مقصد ہے اس پروگرام کا؟ دیکھیے، مقصد یہ ہے کہ چونکہ علماء دین ہوں، وہ لوگ جو سیاست کو اور مسلمانوں کے حقوق کیسے لی جائے جو سمجھتے ہوں، اس طرح کے لوگوں کو ہم نے دلی کے تال کٹورا کل 11 بجے بلایا ہے،
और मैं समझता हूं कि एक बार तबादला ख्याल जब आपस में लोग करते हैं तो बात कुछ न कुछ निकल के आती है। हमारा मकसद ये है कि अभी तक हमको 60 साल में क्या मिला नहीं मिला, हम माजी में जाएंगे तो हमारे हालात सुधरने की गुंजाइश कम से कम हुकूमत किसी की भी हो, प्राइम मिनिस्टर कोई भी हो, हम इस देश के नागरिक हैं और जितना दूसरा का हक है उतना मेरा भी है। हमको इस रास्ते पे चलना चाहिए कि अपनी हुकूक की लड़ाई की बात कम से कम सरकार किसी की हो उसको वहां तक पहुंचना चाहिए। इसी पे तबादला ख्याल करने के लिए हमने अपनी बात पहुंचाने की आप बात कर रहे हैं। ये कोशिशें काफी की जा रही हैं, पहले से भी की गई हैं। अब जिस तरह से हुकूमत बीजेपी की है और काफी परेशान है मुस्लिम जो है मसाइल, जिस तरह से बयानात आ रहे हैं बीजेपी के लीडरों के जरिए, उस पर मोदी खामोश हैं, तो उस पर क्या कहना? नहीं, देखिए बयानात आ रहे हैं मुसलमानों के मुआफिक नहीं है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता, लेकिन इसका मकसद ये नहीं कि हमारे अपने जो सोच हैं और हमारे जो अपने तजुर्बे पास्ट के रहे हैं, जो माजी के रहे हैं, उसको हम भुला करके हम किसी के करीब न जाएं और हमारे जो बीच की दरारें हैं वो और न बटें, इसकी भी कोशिश होनी चाहिए। हम जिस मुल्क में हैं, जो हमारा समाज है, जो लोगों की आपस में है, क्योंकि सबका पड़ोसी एक दूसरे मजहब का लोग हो सकता है, तो हम इस दूरी को ज्यादा न बटने दें, इसको कम करें। अगर किसी की अगर जहनियत कमजोर है तो हम उसके जहनियत का मैं समझता हूं कि मरीज नहीं हो सकते, इसके लिए पहल करना चाहिए और ये सब को सोचते हुए ख्याल में रखते हुए ये जलसा मुनक़द किया गया। इस प्रोग्राम से कितने पर उम्मीद हैं आप और क्या इससे कोई लीडरशिप मिल पाएगी? नहीं, लीडरशिप का भी सवाल नहीं, यकीन माने मैं इसको कभी भी कौम को वर्गलाने का, उसको दूसरे ऐसे दिशा में दे देने का जहां पे सिर्फ उसके जज्बात से काम लिए जाए, मैं इस पे यकीन नहीं रखता। ये मेरा ईमान है कि कम से कम जो सच बात हो उसको कबूल करना चाहिए और सच बात कहने की हिम्मत भी होनी चाहिए। हम एक शुरुआत कर रहे हैं, ये क्या शक्ल लेगी, इसका कितना परिणाम आ जाएगा, इसके कितने असरात होंगे, मैं यहाँ कह दूं तो ये मुनासिब नहीं। शुक्रिया। ये थे साबिर अली जो बता रहे थे जो प्रोग्राम का मकसद है वो एक जो खला है जो बीजेपी को और लेकर और मुसलमानों के बीच में जो एक खला है उसको पुर करने की कोशिश करेंगे और जो मुल्क के जो उलमा हैं उनको बैठ करके बात की जाएगी कि किस तरह से जो मुसलमानों के मसाइल हैं, खासतौर से इस दौर में जो नई सरकार आई है तो उनका हल किस तरह से निकाला जा सकता है। आलमी समय के लिए दिल्ली से कैमरा पर्सन अखिलेश के साथ शकील अहमद। न्यूज रूम खबरनामे में यहां पर रुकेंगे एक और ब्रेक के लिए, फौरन हाजिर होते हैं कुछ इंटरनेशनल खबरों के साथ। आप देखते रहिए आलमी समय। परमिशन प्यार करने की और दे दी परमिशन प्यार करने की, जो चाहे जी भर के यार करने की, बीत गए जान कितने जुम्मा। Come I will kiss you awesome मेरा चुम्मा, Come I will kiss you awesome मेरा चुम्मा। ब्रेक के बाद आलमी समय में फिर हाजिर हूं मैं। न्यूज रूम खबरनामे में अब नजर डालते हैं कुछ बैनुल-अक़वामी खबरों पर। श्रीलंका के 2/3 हिस्से में शदीद सैलाब और जमीन खिसकने से 24 लोगों की जान चली गई। साथ ही साथ मुल्क में होने वाले अहम सदारती इंतखाबात की तशहीर में भी दुश्वारी हो रही है। मुल्क के 25 में से 21 जिलों के हजारों शहर और देहात सैलाब के पानी में डूबे हुए हैं और फसलों को भारी नुकसान हुआ है। माहिरीन मौसमियात के मुताबिक श्रीलंका में 50 साल में इतना शदीद सैलाब कभी नहीं आया। श्रीलंका के कई शहरों में तेज बारिश की वजह से सड़कों पर पानी भर गया है, जिसके सबब आमदोरफ्त बुरी तरह मुतासिर हुई हैं। इसके अलावा दूर दराज के इलाकों में मामूलात जिंदगी दरहम बरहम हो गई है। इंडोनेशिया से सिंगापुर आ रहे एयर एशिया के तैयारे का अब तक कुछ पता नहीं चल पाया है। लापता तैयारे के सर्च मुहिम के इंचार्ज के मुताबिक तैयारे के बहरे हिंद में हादसे का शिकार होने का खदशा है, लेकिन फिर भी तैयारे की तलाश जारी है। लापता तैयारे में कुल 162 लोग सवार थे। इतवार की सुबह बादलों में फंसने के बाद तैयारा लापता हो गया था। लीबिया हुकूमत की वफादार फोर्सेज ने मुल्क के तीसरे बड़े शहर मिसराता पर मुखालिफ मिलिशिया के ठिकानों पर फिजाई हमले किए हैं। लीबिया के फौजी कर्नल ने बताया कि फख्र लीबिया ने मशरकी बंदरगाह अल सदरा पर इतवार की सुबह हमला किया था। स्पीड बोट पर सवार फख्र लीबिया के जंगजू ने
السادی بندرگاہ پر اچانک حملہ کیا تھا جس میں 22 فوجی ہلاک ہو گئے تھے۔ اس کے رد عمل میں مصراتہ میں ان کے ٹھکانوں پر فضائی حملے کیے گئے ہیں جس میں اسکول، بندرگاہ اور ایک اسٹیل پلانٹ تباہ ہو گیا ہے۔ افغانستان میں 13 سال کی لڑائی کے بعد ناٹو فوج نے باضابطہ طور پر انخلا کر لیا ہے۔ 2001 میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر ہوئے حملے کے بعد امریکہ کی قیادت میں ناٹو فوج نے یہاں طالبان سرکار کے خلاف کارروائی شروع کی تھی۔ ناٹو فوج نے طالبان حکومت کو ختم کر کے کرزئی کی قیادت میں نئی سرکار بنائی۔ اس لڑائی کے دوران 2000 سے بھی زیادہ امریکی فوجی مارے گئے جبکہ 13,000 افغان سیکورٹی اہلکاروں کی جانیں گئیں۔ اس کے علاوہ 18,000 افغان فوجی بھی مارے گئے۔ نیوز روم خبرنامے کے آخر میں اہم خبروں کی سرخیوں پر دوبارہ ایک نظر۔ عالمی سمے ہیڈ لائنز پرستت کرتے ہیں کیش کنگ دی کنگ آف ہیئر آئل ان ایسوسیشن ود ماریا ڈے ایگرو فوڈز پرائیویٹ لمیٹڈ، ٹیسٹی فوڈ فار ایوری موڈ۔ وزارت خارجہ نے پاکستان کے ہائی کمشنر عبد الباسط کو کیا طلب۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے لکھوی کی گرفتاری رد ہونے پر ظاہر کی ناراضگی۔ دلی میں 1 جون 2014 تک کی 895 کالونیاں ہوں گی ریگولر۔ انتخابات سے پہلے مرکزی حکومت نے دی آرڈیننس کو منظوری، 60 لاکھ لوگوں کو ہوگا فائدہ۔ وسیع ہوا فلم پی کے کی مخالفت کا دائرہ، احمد آباد، بھوپال، جموں اور اندور سمیت کئی جگہ احتجاجی مظاہرے، سنیما گھر میں بھی توڑ پھوڑ۔ کرناٹک بلاسٹ کے بعد ملک بھر میں الرٹ جاری، امریکی اور اسرائیلی شہریوں کی سلامتی میں اضافہ، اب تک 2 مشتبہ افراد حراست میں۔ اور شری لنکا کے 2/3 حصے میں شدید سیلاب، زمین کھسکنے سے 24 لوگوں کی گئی جان، سیلاب نے توڑا 50 سال کا ریکارڈ۔ نیوز روم خبرنامے میں فی الحال اتنا ہی۔ آپ عالمی سمے کو انٹرنیٹ پر بھی دیکھ سکتے ہیں، لاگ آن کریں www.samaylive.com۔ فی الحال خالد رضا کو دیجیے اجازت، مگر آپ دیکھتے رہیے عالمی سمے۔